बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। इस दुनिया के अंदर जो इंसान गुर्बत, मुफलसी, बेबसी जैसे गर्दाब में फंस जाता है, उनके दरमियान घिर जाता है, उसे समझ नहीं लगती कि अब हलाल और हराम किस तरफ कदम बढ़ाया जाए। मजबूरियाँ उसको उस मंजिल पे लाके खड़ा कर देती हैं जहाँ पे वो बेबसी की तस्वीर बना दिखाई देता है। लेकिन इसी दौरान अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात हमारे लिए ऐसे हालात और आसानियाँ पैदा फरमा देते हैं जिनका हमें गुमान भी नहीं होता। एक ऐसा ही वाक़या आप लोगों के साथ आज शेयर करने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप लोगों का ईमान भी ताज़ा होगा और बहुत सारा सबक भी हम और आप लोगों के लिए इसमें मौजूद है। एक ऐसा वाक़या जब एक औरत एक मुर्दार खच्चर का गोश्त काट के अपने घर ले गई और अपने नौजवान बच्चियों को वो गोश्त खिलाना चाह रही थी, तो अल्लाह ताला ने इस मजबूरी, गुर्बत और बेबसी के आलम में उसकी कैसे मदद फरमाई, उसके लिए कैसे राहें खोल दी। आइए देखते हैं। आप लोग हमारे साथ रहें, वीडियो सुनते और देखते रहें। मैं आपको ये सारा वाक़या तफसीलन पढ़ के सुनाता हूँ। रबी बिन सलमान फरमाते हैं कि मैं एक जमात के साथ हज को जा रहा था। जब हम कूफा पहुँचे तो ज़रूरियात सफ़र ख़रीदने बाज़ार गया तो देखा कि वीरान सी जगह में एक मुर्दा खच्चर पड़ा है और एक औरत फटे पुराने कपड़े पहने चाकू से उसका गोश्त काट काट कर ज़ंबील में डाल रही है। मुझे ये ख्याल आया कि कहीं ये भटियारी न हो और मुर्दा गोश्त लोगों को खिलाए, इसलिए चुपके से उसके पीछे हो लिया। वो औरत एक मकान के दरवाज़ा पर पहुंची और दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा खुला और 4 लड़कियां जिनके चेहरों से बदहाली और मुसीबत टपक रही थी नजर आईं। औरत अंदर चली गई। मैंने कबाड़ों की दर्जों में से अंदर झांक कर देखा तो मकान की बुरी हालत थी और उसमें कुछ सामान न था। उस औरत ने रोते हुए लड़कियों को आवाज़ दी कि लो, इसको पका लो और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। वो लड़कियां इस गोश्त को आग पर भूनने लगीं। मुझे बहुत रंज हुआ। मैंने बाहर से आवाज़ दी कि ऐ अल्लाह की बंदी, अल्लाह के वास्ते इसे ना खाओ। पूछा, तू कौन है? मैंने कहा, एक मुसाफिर। औरत बोली, हमसे क्या लेने आया है? हम तो खुद मुकद्दर के कैदी हैं। 3 साल से हमारा न कोई मुअय्यन है न मददगार। हम सैयद हैं। इन लड़कियों का बाप नहायत शरीफ इंसान था और वो अपने ही जैसों से इनका निकाह करना चाहता था, मगर मौत ने उसे फुर्सत न दी। वो इंतकाल कर गया। तरका जो छोड़ मरा था ख़त्म हो गया। हमें मालूम है कि मुर्दार खाना जायज़ नहीं, लेकिन 4 दिन से हमारा फाका है और अब इसका खाना हमारे लिए जायज़ हो चुका है। रबी फरमाते हैं, ये हालत सुनकर मैं रो दिया और अहराम की चादरें और तमाम सामान मोए 600 दिरहम नकद जो मेरे पास मौजूद थे उनके लिए लेकर चला। रास्ता में 100 दिरहम का आटा ख़रीदा और 100 दिरहम का कपड़ा और बाकी दिरहम आटे में छुपाकर उसके घर पहुंचा आया। औरत ने शुक्रिया अदा किया और कहा, ए इब्ने सुलेमान, जा, अल्लाह ताला तेरे अगले पिछले तमाम गुनाह माफ़ करे और जन्नत में तुझे जगह दे और ऐसा बदल अता फरमाए जो तुझे भी ज़ाहिर हो जाए। सबसे बड़ी बेटी ने कहा, अल्लाह ताला तेरा अजर 2 चंद करे और तेरे गुनाह माफ़ करे। दूसरी ने कहा, अल्लाह ताला तुझे इससे बहुत ज़्यादा अता फरमाए जितना तूने हमें दिया। तीसरी ने कहा, अल्लाह ताला हमारे दादा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तेरा हश्र करे। चौथी, जो सबसे छोटी बेटी थी, उसने कहा, अय अल्लाह ताला,
جس نے ہم پر احسان کیا تو اس کا نعم البدل جلد اس کو عطا فرما اور اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دے۔ حضرت ربیع فرماتے ہیں حجاج کا قافلہ روانہ ہو گیا، میں کوفہ میں رہ پڑا حتیٰ کہ وہ حج سے فارغ ہو کر لوٹ آئے۔ مجھے خیال آیا حجاج کا استقبال کروں اور ان سے اپنے لیے دعا کراؤں تاکہ کسی کی مقبول دعا مجھے بھی لگ جائے۔ جب حجاج کے پہلے قافلے سے ملاقات ہوئی میں نے انہیں مبارکباد دی اور کہا اللہ تعالیٰ تمہارا حج قبول فرمائے۔ ایک نے ان میں سے کہا یہ دعا کیسی؟ کیا تو نے ہمارے ساتھ حج نہیں کیا؟ کیا تو ہمارے ساتھ میدان عرفات میں نہ تھا؟ تو نے رمی جمرات نہیں کی؟ تو نے ہمارے ساتھ طواف نہیں کیا؟ میں نے دل میں کہا یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اتنے میں میرے شہر کے حاجیوں کا قافلہ بھی آ گیا۔ میں نے ان سے کہا اللہ تعالیٰ تمہاری صحیح قبول فرمائے، تمہارا حج قبول فرمائے۔ انہوں نے بھی پہلے حجاج کی طرح مجھ سے باتیں کیں اور کہا اب انکار کیوں کرتے ہو؟ کیا بات ہے؟ آخر تم ہمارے ساتھ مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ میں نہیں تھے؟ جب ہم قبر اطہر کی زیارت کر کے باب جبریل سے آ رہے تھے اس وقت حجاج کی کثرت کی وجہ سے تم نے یہ تھیلی میرے پاس امانتاً رکھوائی تھی جس کی مہر پر لکھا ہے جو ہم سے معاملہ کرتا ہے نفع کماتا ہے، یہ تمہاری تھیلی واپس ہے۔ ربیع فرماتے ہیں میں نے اس تھیلی کو پہلے کبھی دیکھا تک نہ تھا، اس کو گھر رکھ کر واپس آیا، نماز عشاء پڑھی، وظیفہ پورا کیا، اس کے بعد سوچتا رہا کہ یہ سب کیا قصہ ہے۔ رات آنکھ جو لگی تو میں نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا اور ہاتھ چومے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبسم فرماتے ہوئے سلام کا جواب دیا اور ارشاد فرمایا اے ربیع، آخر ہم کتنے گواہ اس پر قائم کریں کہ تو نے حج کیا، تو مانتا ہی نہیں۔ سن، بات یہ ہے کہ جب تو نے اس عورت پر جو میری اولاد تھی اپنا زاد راہ ایثار کر کے ارادہ حج ملتوی کر دیا تو میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ وہ تجھے اس کا نعم البدل عطا فرمائے، تو حق تعالیٰ نے ایک فرشتہ تیری صورت کا بنا کر اس کو حکم دیا کہ وہ قیامت تک ہر سال تیری طرف سے حج کیا کرے، اور دنیا میں تجھے یہ عوض دیا ہے 600 درہم کے بدلے 600 دینار یعنی اشرفیاں عطا کی، تو اپنی آنکھ ٹھنڈی رکھ۔ پھر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہی الفاظ ارشاد فرمائے کہ جو ہم سے معاملہ کرتا ہے وہ نفع کماتا ہے۔ ربیع فرماتے ہیں کہ جب میں سو کر اٹھا تو تھیلی میرے پاس رکھی تھی جس میں 600 اشرفیاں موجود تھیں۔ دوستان گرامی، مجھے یقین ہے کہ ہمیشہ کی طرح ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ہمارے وہ احباب جو ہمیں اپنے اس چینل کی وساطت سے آج پہلی دفعہ دیکھ اور سن رہے ہیں ان سے یہی التماس ہے کہ وہ ہمارا چینل کلیم یونیک کلیکشن اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ تک پہنچتا رہے۔ ہم آئندہ بھی کوشش کریں گے کہ اخلاقی معلوماتی ویڈیوز بنا کر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں، اور آپ لوگوں کا جس طرح سے فیڈ بیک ہمیں ملتا رہتا ہے اس کے لیے بھی ہم تہ دل سے آپ لوگوں کے شکر گزار ہیں۔ اس وقت تک کہ جب تک ہم آپ لوگوں کے لیے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ایک اچھی سی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں، ہمیں اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے ساتھ رہنے والے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔